देखो, ये बात तो मैंने भी सैकड़ों दफा सुनी है। हम कितने बदबख्त लोग हैं कि हमने ये रूटीन की तरह सुना और अनसुना कर दिया। मुझे लड़कियों के मैसेज और फोन बड़े आते हैं और उससे भी बढ़कर उसको देखने वाले कुछ और ही होते हैं। मेरा मसला ही कुछ और है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आले सय्यिदना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जेन्युइन स्पिरिचुअलिटी में जो लोग भी चलते हैं और अगर सही तौर पे चल रहे हों तो स्पिरिचुअल या रिलीजियस एक्सपीरियंस होना एक लाजमी बात भी है और ज़रूरी भी, ताकि उनका स्पिरिचुअलिटी पे और अपने शेख पे पक्का यकीन बना रहे। अपनी इस 40 साला जिंदगी के अंदर मैंने बेशुमार खुली आंखों से ख्वाब में भी एक्सपीरियंसेस महसूस भी किए और सच्ची बात है कि देखे भी, और इसके अलावा सैकड़ों की तादाद में लोगों के स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस सुने भी, जिसमें कुछ सच थे, कुछ बने हुए थे और कुछ हेलुसिनेशन का नताइज में से थे। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि एक ऐसा रिलीजियस या स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस है जो मेरा नहीं किसी का है, जिसने मेरी मतमाए नज़र, मेरे नुक्ताए नज़र और रिलीजियस एक्सपीरियंसेस के मुतल्लिक मेरी राय को बहुत ज़्यादा तब्दील किया। ये तब की बात है कि जब अभी मुझे मोहतरम शेख साहब यानी कि शेख अमीन बिन अब्दुर्रहमान रहमतुल्लाह अलैह की तरफ गए गालबन 2-3 साल हुए होंगे। मेरी मुलाकात एक 20-21 साल के नौजवान से मुल्तान में ही हुई शेख साहब के यहाँ। वो एक यंग एनर्जेटिक चमकती आंखों वाला एक लड़का था। ये वो दौर की बात है कि जिसके अंदर तकरीबन हर महफिल में मोहतरम शेख साहब हयातुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करते थे कि यानी कोई नौज़ुबिल्लाह मोहतरम शेख साहब के मुताबिक हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई माजी का किस्सा नहीं, बल्कि आज भी वो पहले की तरह मौजूद हैं। हाँ, किसी के लिए वो अया हैं और बहुत सारों लोगों के लिए वो खुफिया या छुपे हुए हैं। मोहतरम शेख साहब ने ये जिक्र हयातुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अहादीस और कुरान करीम की रोशनी में इतनी दफ़ा किया कि तकरीबन तमाम ही उनके मुरीद इस पे पक्का यकीन ला चुके थे कि हाँ, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे नहीं बल्कि वो हैं। लेकिन मेरा उस नौजवान लड़के से, जिसका एहतियात की वजह से मैं नाम नहीं लूँगा, एक ऐसा मुझे एक्सपीरियंस हुआ कि जिसकी वजह से मुझे ये पता चला कि शेख की बात तो बहुत सारे लोग सुनते हैं, लेकिन उसको समझने वाले कोई और होते हैं, उसका एक्सपीरियंस करने वाले कुछ और होते हैं, और उससे भी बढ़कर उसको देखने वाले कुछ और ही होते हैं। ज़रूरी नहीं कि शेख के तमाम मुरीदैन का तजर्बा एक जैसा हो। शायद मेरे ख्याल के मुताबिक ये तजर्बा जो खुली आंख के साथ ज़ाती तजर्बे में ढलता है, ये इक्का दुक्का या 2-3% लोगों तक ही पहुंचता है। यूँ समझिए कि वो लड़का भी इन्हीं लोगों में से था जो सिर्फ 20-21 साल की उम्र का था, लेकिन ना सिर्फ कि वो हमारी तरह से मोहतरम शेख साहब की हयातुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुन रहा था, लेकिन खुशकिस्मत था, उस पे अल्लाह की मेहरबानी थी कि वो सुनने के अलावा उस चीज़ को जेन्युइनली देख भी रहा था। लेकिन उसके बताने और शेयर करने का अंदाज बहुत ही डिफरेंट था। हुआ कुछ यूं कि एक दिन मैं वहां बैठा हुआ था तो एक नौजवान कोई 20-21 साल का यानी कि वही लड़का टिकटिकी लगा के मुझे देख रहा था। मैंने सोचा कि शायद मैं फोन वाले कमरे में ड्यूटी देता हूं, इसने मुझे वहां पे देखा होगा, कोई सलाम दुआ या शेख साहब को कोई अपना मामला अर्ज कराने के लिए सोच रहा होगा, तो इस वजह से देख रहा है। हुआ यूं
کہ کچھ دیر بعد وہ لڑکا میرے پاس آ گیا. اس نے کہا کہ بھائی میں آپ سے ایک مشورہ کرنا چاہتا ہوں, میں بڑی مشکل کے اندر. میں نے اسے کہا کہ ہاں بتاؤ. اس نے کہا کہ سر میرے ساتھ ایشو یہ ہے کہ مجھے لڑکیوں کے میسج اور فون بڑے آتے ہیں. وہ ایک میڈیکل کالج کا اسٹوڈنٹ تھا تو, اور بہت ساری لڑکیاں میرے ساتھ پڑھتی ہیں جو میرا پیچھا بھی کرتی ہیں اور مجھے اپنی طرف لباتی بھی ہیں, اور میں بہت ہی مشکل میں ہوں, اور مجھے میری جوانی اور میری ایج یہ کہتی ہے کہ میں ان کی التفات بھری نظروں کا جواب دوں, رسپانس دوں, لیکن میرے ذہن میں کوئی بات آ جاتی ہے تو میں رک جاتا ہوں. میں نے اپنی طبیعت کے مطابق مزاحن اس سے کہا کہ یار اتنا کیا مسئلہ ہے, دے دو رسپانس, بعد میں اللہ سے معافی مانگ لینا. تو اس نے ایک دم میری حیرت کی دیکھا کہ بھجن جی آپ کیا کہہ رہے ہیں, میرا مسئلہ ہی کچھ اور ہے. جی وہ کیا مسئلہ ہے؟ کہتے جی میرا مسئلہ یہ ہے کہ محترم شیخ صاحب اپنے ہر تعلیم شریف ہر درس میں بتاتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, یعنی کہ وہ موجود ہیں اور احادیث کے مطابق وہ ہم سب کو دیکھتے ہیں. ہمارے اعمال بھی ہفتے میں ایک دن, ایک مخصوص دن ان کو پیش ہوتے ہیں. تو ایسے میں جب مجھے باقاعدہ یہ فیل ہونا شروع ہو گیا ہے کہ جیسے واقعی ہی مجھے وہ دیکھ رہے ہیں, ان کے دیکھتے ہوئے میں خواتین کو رسپانس کیسے دے سکتا ہوں. میں نے یہ اس کی بات سنی تو کافی دیر تک خاموش سا رہ گیا کہ یار دیکھو یہ بات تو میں نے بھی سینکڑوں دفعہ سنی ہے, لیکن میرے ذہن میں یہ کوئی بات کبھی آئی نہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیا کرنی چاہیے کہ حدیث شریف کے مطابق اگر وہ مجھے دیکھ رہے ہیں تو مجھے بھی جھوٹ بولتے, غیبت کرتے, کوئی اور گندا برا کام کرتے, یا نمازوں میں سستی کرتے, درود شریف میں سستی کرتے, خیال رکھنا چاہیے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مجھے دیکھ بھی رہے ہیں اور میرا حساب کتاب بھی پیش ہو رہا ہے, یعنی کہ میرا جو کھاتہ عمل ہے وہ بھی پیش ہو رہا ہے. اور یہ 20-21 سال کا لڑکا ہے جو خوبصورت ہے, نوجوان ہے, اس کا وقت ہے تھوڑی بہت بہرا روی کا, اور یہ حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ اس طرح کا یقین کامل کر کے بیٹھا ہوا ہے کہ اس سے کوئی گناہ ہو ہی نہیں پا رہا, یعنی کہ گناہ کے خیال سے ہی یہ پریشان ہے. یقین جانیے کہ میرے لیے یہ بات ایک 20-21 سال کی عمر کے بندے سے سنی ہوئی آج تک میرے ذہن سے نہیں نکلتی, اور میں یہ سوچتا ہوں کہ ہم جو شیخ صاحب کو 18 سال سنتے رہے اور بہت ساری وہ تمام باتیں محترم شیخ صاحب کرتے رہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند ہیں کہ یہ کرنی ہیں, اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند نہیں ہیں یہ نہیں کرنی. ہم کتنے بدبخت لوگ ہیں کہ ہم نے یہ روٹین کی طرح سنا اور انسنا کر دیا, اور ایک یہ نوعمر نوجوان لڑکا ہے کہ جس کو اس حد تک اس بات پہ یقین ہے کہ یہ گناہ کے خیال سے ہی گھبرا رہا ہے. تو دوستو اس واقعے سے میرا پرسپیکٹیو چینج ہوا. عمل تو میں نہیں کر سکا جس طرح کا کرنا چاہیے تھا, لیکن مجھے یہ پتہ چل گیا کہ طریقت صرف اور صرف باتیں سننا, سر دھننا, نعرے لگانا یا اس طرح کی چیزوں کا نام نہیں, بلکہ طریقت شیخ کے زبان مبارک سے ایک ایک بات نکلی ہوئی کو اس پہ یقین کرنا اور اس پہ عمل کرنے کا نام ہے.